बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाक दीन इस्लाम में आपको खुशामदीद कहा जाता है और आज मैं आपके साथ हजरत आयशा सदीका रजी तआला अन्हु की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजरी जिंदगी के चंद खूबसूरत वाक़यात पेश किए जा रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दद बीवियां थी और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हर बीवी के पास एक दिन गुजारते, लेकिन बाकी अज़वाजे मुतहर्रात बाड़ी वाली जोजा के पास इकट्ठी हो जाया करती। इब्ने माजा की रवायात के मुताबिक एक बार हजरत आयशा रजी तआला अन्हु की बाड़ी थी जब हजरत ज़ैनब बिला इजाजत उनके हुजरे में दाखिल हुई। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम ना था कि हजरत ज़ैनब रजी तआला अन्हु भी हुजरे में मौजूद है और अंधेरे में आपने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया ही था कि हजरत आयशा रजी तआला अन्हु बोली, ये ज़ैनब हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ खींच लिया। उस पर उन दोनों यानी हजरत आयशा रजी तआला अन्हु और हजरत ज़ैनब रजी तआला अन्हु की आपस में तकरार शुरू हो गई और उनकी आवाजें बुलंद हो गईं। इधर उधर नमाज खड़ी होने लगी तो हजरत अबू बकर सदीक रजी तआला अन्हु ने हजरत आयशा को बुला लिया। हजरत आयशा बोली, आप नमाज अदा करने के बाद मेरे वालिद मुझे खूब डांटेंगे। ऐसा ही हुआ और हजरत अबू बकर सदीक रजी तआला अन्हा ने उन्हें सख्ती से डांटा कि तुम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह से बोलती हो। बार रवायात मुस्लिम एक बार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा रजी तआला अन्हा के पास आए तो उन्होंने पूछा, आज कहाँ रहे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐह मेरा उम्मे सलमा के पास था। कहा, उम्मे सलमा से आपका जी नहीं बढ़ता। मुझे बताएं, अगर आप एक वादी के दो किनारों पर उतरे, एक से घास चुरा ली गई हो और दूसरे किनारे पर कोई घास खाने वाला ना आया हो, तो आप जानवर कहाँ चलाना पसंद करेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जिसका सब्जा चखा ना गया हो। तो हजरत आयशा रजी तआला, मैं आपकी दूसरी औरतों की तरह नहीं, मेरे अलावा हर औरत दूसरे मर्द के पास रही है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। बार रवायात बुखारी शाहरुम मुकूक उसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कप्ती बांदी हदिया की। हजरत आयशा सदीका रजी तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब वो हामला हुई तो मुझे परेशानी लाहिक हो गई। इब्राहिम की विलादत हुई लेकिन मारिया को दूध न आता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे के लिए दूध देने वाली भेड़ खरीद ली जिसका दूध पीकर वो मोटा और सुर्ख सफेद हो गया। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम को अपनी गर्दन पर उठा कर लाए और पूछा, आयशा बच्चे की मुझसे मुशाबहत के बारे में क्या कहती हो? मैंने सोता से कहा कि मुझे तो आपकी कोई मुशाबहत नजर नहीं आती। फरमाया, बच्चे की सेहत के बारे में क्या कहती हो? मैंने कहा, जो बेरों का दूध पीता हो वह ऐसे ही हो जाता है। हजरत आयशा रजी तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं उन औरतों से चिढ़ती थी जो अपना आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हबा कर देती थी। मैं कहती थी, भला कोई औरत अपने ताए हबा कर सकती है? जब अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों में से जिसको चाहे अलग रखें और जिसे चाहे अपने पास रखें और जिसे चाहे अलग करने के बाद वापस बुला लें, इसमें भी कोई हर्ज नहीं। सूरत अहज़ाब तो मैंने कहा, मुझे लगता है कि आपका रब आपकी ख्वाहिश पूरी करने में जल्दी करता है। बार रवायात बुखारी बार रवायात मुस्लिम इब्ने हजर कहते हैं कि कई सहाबियात ने अपनी जान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्शी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक को निकाह में ना लाए क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मंशा पर मकूफ था, बशर्त ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अपने निकाह में लाना चाहें। साहब इब्ने हजर ने हजरत मैमूना रजी तआला अन्हा के वाहबा होने का भी रद्द किया। उम्मुल मोमिनीन हजरत सूद बिनते जमा रजी तआला अन्हा ने अपनी बाड़ी का दिन हजरत आयशा रजी तआला अन्हा को दे दिया। अच्छा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा रजी तआला अन्हा के यहाँ 2 दिन क़याम फरमाते।
حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ سودا کے علاوہ کوئی عورت ایسی نہیں کہ میرا اس جیسے طور طریقے اختیار کرنے کو دل چاہے، مگر ان میں بھی تندی تھی۔ بار روایات مسلم، ایک بار حضرت صفیہ بنت حائی اور حضرت عائشہ میں جھگڑا ہوا اور دونوں نے ایک دوسرے کے باپ کو برا بھلا کہا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنا تو فرمایا، صفیہ تم ابو بکر کو گالی دے رہی ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج آپس میں رشک و رقابت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ گئیں تو میں نے ان سے کہا کہ اگر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں طلاق دیں تو مجھے بڑی امید ہے کہ ان کا رب انہیں بدلے میں تم سے بہتر بیویاں دے گا۔ تو اسی مضمون کی آیت سورۃ تحریم میں نازل ہو گئی۔ بخاری ایک سفر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کے نام قرآ نکلا۔ رات کے سفر میں گفتگو کرنے کے لیے آپ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو اپنے رکھتے تھے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کو اس پر رشک آیا۔ انہوں نے حضرت عائشہ سے کہا، تم میرے اونٹ پر سوار ہو جاؤ اور میں تمہارا اونٹ پکڑ لیتی ہوں، دیکھتے جاؤ کیا بنتا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے اونٹ کے پاس گئے اور حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کو سلام کیا۔ رات بھر کے سفر کے بعد پڑاؤ کا وقت آیا۔ حضرت گئی عائشہ رضی اللہ عنہا آپ سے دور رہ گئیں۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکوہ تو نہ کر سکتی تھی، اس لیے اس زمین پر اترتے ہی اپنے پاؤں ازخر گھاس میں ڈال دیے جس میں سانپ بچھوؤں کو بسیرا ہوتا ہے، اور رنج کے باعث دعا کرنے لگی، یا رب ڈسنے کے لیے مجھ پر کوئی سانپ بچھو ہی کر دے۔ باری روایات بخاری اور باری روایات مسلم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ایک زوجہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس تھے۔ اتنے میں ایک دوسری بی بی حضرت زینب رضی اللہ عنہ نے کھانے پر رکابی بھیجی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا جس کے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، لانے والے خادم کے ہاتھ پر ایک ضرب لگائی تو رکابیں گر کر ٹوٹ گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گرا ہوا کھانا اور کعبے کے ٹکڑوں کو اٹھایا اور خادم سے فرمایا، تمہاری اماں ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کو رشک آ گیا تھا۔ خادم کو روک کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر سے نئی رکابی دے کر رخصت کیا۔ باری روایات بخاری حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، ایک رات سوتے ہوئے میرا جسم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم سے مل گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ کیا اس رات کو مجھے رب کی عبادت کی اجازت دیتی ہو؟ میں نے کہا، واللہ مجھے آپ کا قرب پسند ہے، تاہم میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش کو ترجیح دیتی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا اور رو رو کر قرآن کی تلاوت کی، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھے مبارک بھیگ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ کر تلاوت کرتے رہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو آنسوؤں سے تر ہو گئے۔ پھر لیٹ کر تلاوت کی اور روتے رہے حتیٰ کہ زمین آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب حضرت بلال رضی اللہ عنہ آئے تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے آئندہ اور گزشتہ کے تمام گناہ معاف نہیں کر دیے؟ فرمایا، بلال پھر میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اس رات یہ آیت نازل فرمائی، یعنی آسمانوں زمین کی پیدائش میں، دن رات کی گردش میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں، جو اللہ کا ذکر کرے، بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں بجا لاتے ہیں، اور وہ زمین و آسمان کی پیدائش پر غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں، اے ہمارے پروردگار، تو نے یہ سب کچھ باطل پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، ہمیں آگ کے عذاب سے نجات عطا فرما۔ آل عمران اللہ عز و جل سے دعا ہے ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین اکرام، آپ سے گزارش ہے کہ کمنٹس میں ایک بار درود شریف پڑھ کر دیجئے۔ میری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ، اللہ نگہبان۔